बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाजरीन, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास क़ाब असरी तशरीफ़ फरमा थे कि एक खातून आई और आकर कहने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरा खाविंद बहुत नेक है, सारी रात तहज्जुद पढ़ता है और सारा दिन रोज़ा रखता है। और ये कह खुश हो गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बड़े हैरान हुए कि खातून क्या कहने आई है। उसने फिर यही बात दोहराई कि मेरा खाविंद बहुत नेक है, सारी रात तहज्जुद में गुजार देता है और सारा दिन रोज़ा रखता है। उस पर क़ाब असरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बोले, ए अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, उसने अपने खाविंद की बड़े अच्छे अंदाज में शिकायत की है। अमीरुल मोमिनीन बोले, कैसे शिकायत की है? तो उस पर क़ाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बोले, ये औरत ये शिकायत करने आई है कि जब इसका खाविंद सारी रात तहज्जुद पढ़ता रहेगा और सारा दिन रोज़ा रखेगा तो फिर बीवी को वक्त कब देगा? ये औरत तो कहने आई है कि मेरा खाविंद नेक तो है मगर मुझे वक्त नहीं देता। चुनाचे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसके खाविंद को बुलाया तो उसने कहा, हाँ, मैं मुजाहिदा करता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत क़ाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा कि आप फैसला करें। तो हज़रत क़ाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस साहब से कहा कि देखो, तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि तुम अपनी बीवी के साथ वक्त गुजारो, हंसी खुशी उसके साथ रहो और कम अज़ कम हर 3 दिन बाद अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करो। जब वो मियाँ बीवी चले गए तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अबी बिन क़ाब से पूछा कि आपने ये शर्त क्यों लगाई कि हर 3 दिन बाद बीवी से मिला करो? उन्होंने कहा, देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्द को ज़्यादा से ज़्यादा 4 शादियों की इजाज़त दी है। चुनाचे अगर 4 शादियाँ भी किसी की हों तो 3 दिन के बाद फिर बीवी का नंबर आता है। तो मैंने उससे कहा कि तुम ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन इबादत कर सकते हो। 3 दिन के बाद एक दिन रात तुम्हारी बीवी का हक है, तुम्हें गुजारना पड़ेगा। तो देखें नाजरीन कराम, शरीयत इंसान को क्या खूबसूरत बातें बताती है। मोहतरम भाई और बहनों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसाल से 3 माह कबल आखिरी हज फरमाया। उस मौका पर 9 ज़िल हज को मैदान अराफात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 लाख मुसलमानों के सामने अपना आखिरी खुतबा दिया। ये इस्लामी तारीख़ में खुतबा हज्जतुल विदा की हैसियत से मशहूर हुआ। इस खुतबे की खासियत यह है कि इसमें नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महज मुसलमानों को ही नहीं बल्कि पूरी इंसानियत को मुखातिब किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हम्द व सना बयान की और लोगों को नसीहत की और उन्हें समझाया। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो और औरतों के साथ खैर ख्वाही करो, इसलिए कि वो तुम्हारे पास कैदी हैं। तुम उनसे हम बिस्तरी और इस्मत और अपने माल की अमानत वगैरह के अलावा और कुछ इख्तियार नहीं रखते, और जब वो अपना फ़र्ज़ अदा करती हों तो फिर उनके साथ बदसलूकी का जवाज़ क्या है? हाँ, अगर वो किसी खुली हुई बेहयाई का इर्तिकाब करें तो फिर तुम्हें उन्हें सज़ा देने का हक है। बस अगर वो ऐसा करें तो उन्हें बिस्तरों से अलहदा छोड़ दो और उन्हें मारो, लेकिन अज़ियतनाक मार ना हो। उसके बाद अगर वो तुम्हारी मती हो जाएं तो फिर उन्हें सज़ा देने का कोई और बहाना तलाश ना करो। सुनो, जिस तरह तुम्हारा तुम्हारी बीवी पर हक है, उसी तरह तुम पर तुम्हारी बीवियों का भी हक है। तुम्हारा हक तुम्हारी बीवियों पर यह है कि वो तुम्हारे बिस्तर पर ऐसे लोगों को ना रोंधने दें जिन्हें तुम नापसंद करते हो, और तुम्हारे घर में ऐसे लोगों को आने की इजाज़त ना दें जिन्हें तुम अच्छा नहीं समझते। सुनो, और तुम पर उनका हक यह है कि तुम उनके लिबास और पहनने में अच्छा सलूक करो। नाजरीन, मदरजा बाला हुक्म शरीयत ने उस वक्त दिया है जब मियाँ और बीवी एक दूसरे को दस्तयाब हों, मगर जब किसी मजबूरी की वजह से शौहर या बीवी किसी दूसरे शहर या मुल्क में हो तो ज़ौजैन बाहमी रजामंदी से जितनी मुद्दत तक चाहें एक दूसरे से दूर रह सकते हैं। इस्लाम ने इस सिलसिले में कोई हुदूद व क़यूद मुकर्रर नहीं किए और ना ज़ौजैन को मखसूस मुद्दत के अंदर इकट्ठे होने या मुबाशरत करने का पाबंद किया है। ज़ौजैन एक दूसरे से जितना अरसा भी दूर रहें, उससे उनके रिश्ते अज़वाज पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। शौहर अपनी बीवी की रजामंदी से और बीवी अपने शौहर की रजामंदी से जितना अरसा चाहे दूर रह सकती है, लेकिन अगर शौहर कसम खा ले कि मैं अपनी बीवी के करीब नहीं जाऊंगा और फिर 4 महीने की मुद्दत तक उनकी सुलह या रुजू ना हो पाए तो एला हो जाता है, जिससे तलाक बाइन वाक़या हो जाती है
اور رجوع کے لیے تجدید نکاح لازمی ہوتا ہے۔ اعلیٰ سے ہی استدلال کرتے ہوئے فقہا نے فرمایا ہے کہ شوہر اپنی بیوی کی مرضی کے بغیر زیادہ سے زیادہ 4 ماہ کی مدت تک اس سے دور رہ سکتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور ان لوگوں کے لیے جو اپنی بیویوں کے قریب نہ جانے کی قسم کھا لیں 4 ماہ کی مہلت ہے، پس اگر وہ اس مدت میں رجوع کر لیں تو بے شک اللہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے، اور اگر انہوں نے طلاق کا پختہ ارادہ کر لیا ہو تو بے شک اللہ خوب سننے والا جاننے والا ہے۔ درج والا آیت سے واضح ہوا کہ شوہر کے لیے جائز نہیں کہ 4 ماہ سے زائد مدت تک بیوی کے حقوق زوجیت کی ادائیگی میں تاخیر کرے۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ بیان کیا کہ آپ رات کے وقت گشت کر رہے تھے تو ایک گھر سے ایک عورت کی آواز آ رہی تھی، وہ کچھ اشعار پڑھ رہی تھی۔ مفہوم یہ تھا کہ اس کا شوہر گھر سے کہیں دور چلا گیا تھا اور وہ اس کے فراق میں غمزدہ تھی۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آئے اور اپنی زوجہ سے دریافت کیا کہ شادی شدہ عورت شوہر کے بغیر کتنی مدت صبر کر سکتی ہے؟ تو زوجہ نے جواب دیا کہ 3 سے 4 ماہ۔ آپ نے حکم جاری کر دیا کہ ہر فوجی کو 4 ماہ بعد ضرور چھٹی دی جائے تاکہ ہر فوجی اپنی بیوی کا حق ادا کر سکے۔ اس لیے علماء کرام نے موقف اختیار کیا ہے کہ اگر شوہر بغیر کسی عذر کے 4 ماہ تک بیوی کے حقوق زوجیت ادا نہیں کرتا تو بیوی کو مطالبہ طلاق اور معاملہ خلا کا حق حاصل ہو جاتا ہے۔ ملازمت یا روزگار کے سلسلہ میں یا کسی بھی دوسری غرض سے اہل خانہ سے دور رہائش پذیر افراد جن کے لیے اہل خانہ کو اپنے ساتھ رکھنا ممکن نہیں، ان کے لیے لازم ہے کہ وہ 4 ماہ کی مدت میں اہل خانہ کے پاس جائیں۔ اگر ایسا ممکن نہ ہو تو فریق ثانی کی رضامندی زوجین کے فتنے میں پڑنے کے اندیشوں اور اولاد کی تعلیم و تربیت کے متعلق ضروری اقدامات کو یقینی بنائیں۔ محترم ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے چچا، کیا میں آپ کے ساتھ صلہ رحمی نہ کروں؟ کیا میں آپ کو نہ دوں؟ کیا میں آپ کو نفع نہ پہنچاؤں؟ وہ بولے کیوں نہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپ 4 رکعت نماز پڑھیں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور کوئی سورت پڑھی۔ جب قرات پوری ہو جائے تو اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ 15 مرتبہ رکوع کرنے سے پہلے پڑھیں، پھر رکوع میں جائیں تو 10 مرتبہ یہی کلمات رکوع میں کہیں، پھر اپنا سر اٹھائیں اور یہی کلمات 10 مرتبہ رکوع سے کھڑے ہو کر کہیں، سجدے میں جائیں تو یہی کلمات 10 مرتبہ کہیں، پھر سر اٹھائیں تو 10 مرتبہ یہی کلمات کہیں، پھر دوسرے سجدے میں جائیں تو 10 مرتبہ یہی کلمات کہیں، پھر سجدے سے اپنا سر اٹھائیں تو کھڑے ہونے سے پہلے 10 مرتبہ یہی کلمات کہیں، اسی طرح ہر رکعت میں کہیں۔ یہ کل 75 کلمات ہوئے اور ہر 4 رکعتوں میں 300 کلمات ہوئے۔ تو اگر آپ کے گناہ بہت زیادہ ریت کے ذروں کے برابر بھی ہوں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرما دے گا۔ تو انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، روزانہ یہ کلمات کہنے کی قدرت کس میں ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپ یہ کلمات روزانہ نہیں کہہ سکتے تو ہر جمعہ کو کہیں، اور اگر ہر جمعہ کو بھی نہیں کہہ سکتے تو ہر ماہ میں کہیں۔ وہ برابر یہی بات کہتے رہے یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 1 سال میں آپ اسے کہہ لیں۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس پر من و عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔